अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मक्कतुल मुकर्रमा से मैदान करबला तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आज हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु का मक्कतुल मुकर्रमा से मैदान करबला की तरफ रवानगी। आपके पेश खिदमत है, बग़ौर समात फरमाएँ। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर यज़ीद के बद इरादों और फिर हाकिम मदीना वलीद बिन उक़बा के यज़ीद की बैअत के लिए कहने के बाद मदीना मुनव्वरा से पहले ही मक्कतुल मुकर्रमा आ गए थे, और जब उनको और दूसरे मुसलमानों को हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु की कोफा को रवानगी का पता चला तो फिर हाजिर खिदमत हुए और अर्ज़ की, ऐ नवासे रसूल और जिगर गोशे बतुल, कोफा वाले अपनी बदअहदी और बेवफाई में मशहूर हैं और हमें फ़िक्र है कि कहीं आपके साथ भी धोखा न हो, इसलिए आप कोफा जाने का इरादा तर्क कर दें और हम वादा करते हैं कि जब तक हमारी ज़िंदगी है आपकी तरफ कोई आंख उठा करके भी न देख सकेगा। मगर हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर और दूसरे अकाबरीन इस्लाम की ये दरख्वास्त इमाम पाक ने कबूल न की और फरमाया कि मुझे अपने नाना पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान याद है कि एक दुम्बा हरम काबा में ज़िबह किया जाएगा, जिसकी वजह से बैतुल्लाह की बेहुरमती होगी, और मुझे डर है कि कहीं वो दुम्बा मैं ही ना हूँ और कहीं मेरी वजह से बैतुल्लाह की बेहुरमती ना हो। जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु अपने इरादे से किसी सूरत भी बाज ना आए तो अर्ज़ की, अच्छा अगर आपको जाना ही है तो ज़रूर जाएं, बेशक जाएं, लेकिन अपने साथ इन पर्दादार बीवियों और मासूम बच्चियों को साथ न ले जाएं। मगर सैयदा के लाल ने उनकी ये तजवीज़ भी रद्द कर दी और फरमाया कि मैं आखिरी वक्त अपने बच्चों को जुदा नहीं कर सकता। हलाल ईद ने नमूदार होकर लोगों को ईद उल अज़हा की मुसर्रतों की मुबारकबाद दी और दुनियाए इस्लाम को सुन्नती इब्राहिमी को ज़िंदा करने का पैगाम दिया और तौहीद और रिसालत के परिस्तारों को हज बैतुल्लाह की राह दिखाई और तवाफ़ काबा के लिए अपना चराग जलाया। और फिर ईद उल अज़हा का चाँद मुसलमानों में इसार व क़ुरबानी के जज्बे को ज़िंदा करके डूब चुका था और सुबह के चेहरे पर शाम की ज़ुल्फ़े स्याह बिखर चुकी थी और सफ़ा व मरवा की पहाड़ियाँ हज़रत हाजरा के शियारों को देखने के लिए दूर दूर से आने वाले मुसलमानों की राह देख रही थीं और खजूरों के गुच्छे ज़िक्र इलाही में मशगूल थे और आबे ज़मज़म मुसलमान मुसाफिरों की प्यास बुझाने के लिए मुअज्जन हो चुका था और रात आधी बीत चुकी थी कि दोशे रसूल का सवार चुपके से खाने काबा में दाखिल हुआ, दो नफल पढ़े और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में हाथ फैला करके दुआ की कि ऐ मेरे माबूद हकीकी, इस वक्त जब ईद उल अज़हा करीब आ रही है और मुसलमान तेरे घर का तवाफ़ करने के लिए दूर दूर से चले आ रहे हैं, तेरा हुसैन, तेरे महबूब का हुसैन तेरे घर को छोड़कर परदेश जा रहा है। तेरे घर की ये दरो दीवार जो मेरे लिए साया रहमत है, आज मैं इनसे रुखसत हो रहा हूँ। तेरे घर की इज़्ज़त और सहन काबा की हुर्मत की खातिर तेरे घर को छोड़ रहा हूँ। ऐ परवरदिगार आलम, मेरी खताओं को बख्श दे। ऐ खालिके कायनात, मेरी गलतियाँ माफ़ कर दे। ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, अपने प्यारे महबूब पाक का सदका मुझे तौफीक अता करके तेरे और तेरे रसूल के दुश्मनों के जुल्म व सितम हंसी खुशी बर्दाश्त कर लूँ और मुझे ऐसा हौसला बख्श कि पेश आने वाली मुसीबतों में साबित कदम रहूँ, और मुझे इतनी हिम्मत अता कर कि करबला के हक़ व बातिल के खूनी मार्के में मेरा कदम डगमगाने न पाए। ऐ अल्लाह के घर के मुक़द्दस दीवारों अस्सलाम, ऐ मक्का की पहाड़ों अलविदा, ऐसे काबा खुदा हाफिज़। और फिर मुअज़्ज़िन की सदाए तौहीद और रिसालत ने दामने शब को चाक किया तो सैयदा का लख्ते जिगर फजर की नमाज हरम खुदावंदी में अदा करके घर तशरीफ़ ले आया और अज़ीज़ व अक़ारिब और अपने साथियों को रवानगी का हुक्म दिया और फिर गुलशन इस्लाम को अपने खून से सींचने के लिए, दीन इस्लाम को किनारे पर लगाने के लिए और यज़ीद के हाथों लुटी हुई अमानत इलाहिया को बचाने के लिए इतरत पैगम्बर का ये नूरानी घराना दाने नबूवत का ये मुक़द्दस काफ़िला सिर्फ 72 जानिसारों पर मुश्तमिल 3 ज़ुल्हिज्जा 60 हिजरी को बैतुल अमन को छोड़कर सहराए हुस्न की तरफ रवाना हो गया। मेरा उन लोगों से सवाल है जो मेरे आका हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु पर जंग करने के इरादे से जाने का इल्ज़ाम लगाते हैं, हुसूल खिलाफत की खातिर लड़ने का बहतान बांधते हैं। उनसे मेरा ये सवाल है
کہ یزید کے خلاف علم بغاوت کرنے کا مشورہ مچانے والے یزید کے حامیوں، مجھے بتاؤ کہ کیا کسی دشمن کے مقابلے میں لڑنے کے ارادے سے جانے والا اس بے سر و سامانی کے ساتھ جاتا ہے اور بے کسی تنہائی کے عالم میں جاتا ہے؟ کیا وہ 6 سال کی معصوم بچی کو ساتھ لے کر کے جاتا ہے؟ کیا وہ 6 ماہ کے شیر خوار بچے کو اپنے دامن میں چھپا کر آتا ہے؟ وہ سامان کا قافلہ لے کر کے آتا ہے؟ اگر یہ درست ہے تو ثابت کرو، اگر نہیں اور یقیناً نہیں تو پھر اپنے اس گمراہ کن عقیدے سے توبہ کرو، غور کرو اور غور سے میری باتوں کو سنو، ظاہری آنکھوں سے نہیں دل کی نگاہوں سے دیکھو، نگاہوں سے تعصب کے پردے ہٹا کر کے دیکھو، نظروں سے بغض و عناد کی پٹیاں اتار کر کے دیکھو کہ یہ کون جا رہا ہے اور کہاں جا رہا ہے اور کیوں جا رہا ہے۔ سنو اور غور سے سنو، یہ قافلہ سالار عشق حسین ہے جو مرکز عشق کی شہادت گاہ حسین کی طرف سر کٹوانے جا رہا ہے۔ یہ دوش مصطفیٰ کا سوار ہے جو آرام گاہ مصطفیٰ سے نکل کر دین مصطفیٰ کے دشمنوں کے مقابلے میں شریعت مصطفیٰ کی حفاظت کے لیے اپنے مقتل کی طرف قربان ہونے جا رہا ہے۔ یہ فاطمہ کا لال ہے جو آغوش فاطمہ کو چھوڑ کر فاطمہ کے دودھ کی لاج رکھنے کے لیے اپنے سر کو نیزے پر چڑھانے کے لیے کربلا کے خونی میدان کی طرف جا رہا ہے، اور یہ حیدر کا لاڈلا ہے جو شان حیدری دکھانے کے لیے کوفہ کے ریگستان کی طرف جا رہا ہے، اور یہ ناطق قرآن ہے جو آئینہ قرآن کو زندہ رکھنے کے لیے دشت کربلا میں نیزے پر چڑھ کر قرآن سنانے جا رہا ہے۔ ناموس رسالت کا یہ نورانی قافلہ بڑے ہی صبر و سامان کے ساتھ ذکر الہی کرتا ہوا آگے بڑھتا گیا اور منزل قریب آتی گئی، یہاں تک کہ قافلہ صفاح میں پہنچ گیا۔ خیمے نصب کر دیے گئے اور پھر ظہر کی نماز کے لیے وضو کر کے قافلہ سالار کی امامت میں سربا سجود ہو گئے۔ امام پاک نماز سے فارغ ہوئے تو فرزوق شاعر سے ملاقات ہوئی جو کہ کوفہ سے آ رہا تھا اور محب اہل بیت تھا۔ آپ نے فرزوق سے کوفہ والوں کا حال دریافت کیا۔ فرزوق نے جواب دیا، آقا، کوفہ والوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں مگر تلواریں بنی امیہ کے ساتھ ہیں، اس لیے میں التجا کرتا ہوں کہ آپ کوفہ جانے کا ارادہ ترک کر کے واپس چلے جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو کوئی دکھ پہنچے۔ آپ نے فرمایا، فرزوق، تمہاری اس مشورے کا شکریہ، تمہاری محبت و عقیدت کا شکریہ، مگر ہمارا ہر قدم منشاء قدرت کے مطابق ہے، ہمارا ہر قدم منشاء قدرت کے مطابق ہے، سفر آل محمد کا مشیت کے مطابق ہے، مشیت کے مقابل سر جھکا دینا ہی لازم ہے، یار پر سب کچھ لٹا دینا ہی لازم ہے۔ میرے وہ قدم جو اللہ کی راہ میں آگے بڑھ چکے ہیں اب پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ میرے کاروان عشق نے اپنے جانثار ساتھیوں کو کوچ کا حکم دیا ہے اور اہل بیت کا قافلہ مقام صفا سے بھی آگے کو روانہ ہو گیا۔ توحید و رسالت کی صدائیں بلند کرتا ہوا یہ کارواں آگے بڑھتا گیا کہ راستے میں طرح بن عدی سے ملاقات ہوئی جو کوفہ ہی سے آ رہا تھا۔ اس نے گھوڑے سے اتر کر نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو بوسہ دیا۔ امام علی مقام نے ان سے عراق والوں کی ارادوں کے متعلق پوچھا۔ اس نے بھی جواب دیا کہ اے سیدہ کے لال، میں نے قادسیہ کے مقام پر ایک بہت بڑا لشکر جرار دیکھا ہے جو صرف لڑنے کے لیے تیار کھڑا ہے، پردہ دار خواتین اور شیر خوار بچے ہیں۔ خدا کا واسطہ دے کر درخواست کرتا ہوں کہ یہاں سے ایک قدم بھی آگے نہ بڑھائیں، ورنہ ڈر ہے کہ آپ کسی مصیبت میں گرفتار نہ ہو جائیں، اور اگر آپ کسی ایسی جگہ جانا چاہتے ہیں کہ جہاں دشمنوں کا کوئی خوف نہ ہو تو میرے ساتھ چلے آئیں، میں آپ کو کسی محفوظ مقام پر لے چلتا ہوں، اور پھر 1-2 دن میں عدی قبیلہ کے 20,000 بہادروں کی تلواریں آپ کی حفاظت کے لیے تیار ہو جائیں گی۔ مگر اس اللہ کے شیر نے طرح بن عدی کی درخواست کو بھی یہ کہہ کر رد کر دیا کہ اللہ کی راہ میں جان دینے سے ڈرنا کفر ہے، اور پھر امیر کارواں نے قافلے کو آگے چلنے کا حکم دیا، اور پھر اطرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقدس قافلہ بڑے ہی عجز و انکساری کے ساتھ تصویر یار میں گردنیں جھکائے آگے روانہ ہو گیا، یہاں تک کہ ثعلبہ کے مقام پر خیمہ زن ہو گیا، اور یہاں پر بکر سعید آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا
वो भी कोफा ही से आ रहा था। उसने इमाम आली मकाम के कदम चूमे। अली रज़ी अल्लाह अन्हु के नूरे नज़र ने भी कोफा का हाल मालूम किया तो उसने भी अर्ज़ की, या हज़रत इब्न ज़ियाद ने उमर बिन साद को आपके कत्ल के लिए रवाना कर दिया है और वो एक भारी लश्कर लेकर कादिसिया में उतर चुका है और आपका मुंतज़िर है, इसलिए खुदा के लिए कुफा जाने से बाज रहें। अपने बाल बच्चों पर रहम कीजिए, अपने क़ारिब पर तरस खाइए, पर्दा नशीन औरतों पर करम फरमाइए और आगे ना बढ़िए। कोफा वालों ने हज़रत मुस्लिम रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके दोनों बच्चों को भी शहीद कर दिया है। अगर आप वहाँ गए तो आपकी जान का ख़तरा है। इमाम आली मकाम ने इसके हक़ में दुआ की और उसकी इल्तिजा भी ये कहकर कबूल न की, अब वापस मुड़कर मैं अली की शुजाअत को धब्बा नहीं लगा सकता। हज़रत मुस्लिम रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके दोनों बच्चों की शहादत की खबर सुनकर ऐसा सदमा हुआ कि रात उसी मकाम पर बसर की। हज़रत मुस्लिम रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके बच्चों की शहादत का ख्याल इमाम पाक को बार बार परेशान कर रहा था कि भाई मुस्लिम ने अपनी जान भी दे दी और अपनी उम्र भर की कमाई दोनों बच्चों को भी मुझ पर कुर्बान कर दिया। हज़रत मुस्लिम रज़ी अल्लाह अन्हु की यतीम बच्ची जो इस सफ़र हक़ व सदाकत में हज़रत इमाम हुसैन के साथ थी, उसको बार बार देखते और उसकी यतीमे का एहसास करके आहें भरते सैयदा के लाल ने बहुत कोशिश की कि बाप और भाइयों की शहादत की खबर उस बच्ची तक ना पहुँचे, मगर ज़ब्त ना हो सका और बेइख्तियार बच्ची को गले लगा लिया। बार बार अपना दस्ते शफ़क़त उसके सर पर फेरते रहे। वो 9 साल की अनजान बच्ची ना समझ सकी कि आज बेपनाह शफ़क़त में राज क्या है। बच्ची ने कई बार चचा हुसैन के चेहरे पाक को देखा। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर को बोसा दिया तो मासूम सी बच्ची ने अर्ज़ की, चचा जान, मेरे अब्बा जान की तो खैरियत है ना? आज आप मुझे ऐसे प्यार कर रहे हैं जैसे यतीमों से किया जाता है। चचा जान बोलिए तो सही, आप क्यों रो रहे हैं? मेरे अब्बा तो खैरियत से है ना? बच्ची की इस गुफ्तगू से हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का दिल भर आया और बेइख्तियार होकर के बच्ची से लपट गए और फरमाया, बेटी, आज से तेरा बाप मैं हूँ, तेरी माँ शहर बानो है और तेरे भाई अकबर व असगर हैं। हज़रत मुस्लिम रज़ी अल्लाह अन्हु की बेटी अगरचे अनजान थी मगर इमाम पाक की इस गुफ्तगू से फिर भी समझ गई का साया सर से उठ गया है। भाई हमेशा के लिए जुदा हो गए हैं और मैं यतीम हो गई हूँ। लेकिन तसल्ली के लिए फिर पूछा कि चचा हुजूर, क्या मेरे अब्बा जान और भाई शहीद हो चुके हैं? सैयदा के लाल ने हज़रत मुस्लिम की इस मासूम बच्ची को गोद में उठा लिया और फरमाया, हाँ बेटी, तुम्हारे बाप सैयद होने का हक़ अदा कर गए हैं और उन्होंने ख़ानदान की लाज रख ली और दुनिया को बता गए हैं कि दीन के मामले में जान कोई चीज़ नहीं और वो खुद भी शहीद हो गए हैं और तुम्हारे दोनों भाइयों को भी दीन पर कुर्बान कर गए हैं। जो खुदा को मंजूर था वो हो गया। बेटी अब सब्र करो। काफ़िला वालों ने ये सारी रात इंतहाई बेचैनी बेकरारी में गुजारी। चलने वाला ही था कि हुर बिन यजीद रियाही फ़ौज के एक दस्ते के साथ सामने आता दिखाई दिया और फिर उस फ़ौज को अलहदा छोड़कर इमाम पाक की तरफ कासिद भेजा और हाजिर होने की इजाज़त चाहिए। शहज़ादा कौनैन ने इजाज़त दे दी और तन्हा हज़रत की खिदमत में हाजिर हुआ तो सैयदा के लाल ने फरमाया, कहो क्यों आए हो? हुर ने अर्ज़ की, आका, मुझे उमर बिन साद ने आपकी गिरफ्तारी के लिए भेजा है, मगर खुदा वो वक्त ना लाए कि मैं ऐसी गुस्ताखी कर सकूं और मेरे हाथ से आपको कोई दुख पहुँचे। मैं आपको मशवरा देता हूँ कि अपने बाल बच्चों के साथ किसी तरफ को निकल जाएं। मेरी फ़ौज हरगिज़ आपका रास्ता नहीं रोकेगी। आपने हुर के लिए दुआए खैर फरमाई। ज़ोहर की नमाज का वक्त आ गया। शहज़ादा अली अकबर ने अजान कही। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ख़ैमे से बाहर आए और हुर को मुखातिब करके फ़रमाया कि हुर, अजान हो चुकी है,
اور جماعت تیار ہے، نماز میرے پیچھے پڑھے گا یا اکیلے؟ حضرت شبیر کی اس آواز نے حر کو سوچنے پر مجبور کر دیا کہ علیحدہ نماز پڑھی تو نماز ہوگی نہیں، اس لیے کہ امام برحق موجود ہے، اور اگر پیچھے پڑھ لی تو پھر مقتدی ہونے کا حق ادا کرنا پڑے گا۔ ادھر حر یہ سوچ ہی رہا تھا کہ کیا کروں اور کیا نہ کروں کہ ادھر امام برحق نے جماعت شروع کر دی، اور ابھی امام عرش مقام نے رکوع نہیں کیا تھا کہ حر نے آ کر پیچھے اس امام کے اللہ اکبر کہہ دیا۔ عشاء کی نماز کے بعد حر نے پھر ملاقات کی، جس میں حر نے ابن زیاد کا ایک خط پیش کیا جس میں لکھا تھا کہ حسین ابن علی کو گرفتار اور قتل کرنے میں ذرا سی بھی دیر نہ کی جائے۔ خط پڑھنے کے بعد آپ نے فرمایا، تو اب کیا چاہتے ہو؟ عرض کی، آقا میں خاندانی نبوت کا غلام ہوں، مجھ سے آپ بے فکر رہیے، اور میں پھر التجا کرتا ہوں کہ آگے نہ جائیے، اور آپ ایسا کریں کہ ہمارے ساتھ ساتھ چلیں تو تھوڑی ہی دور منزل صحرا ہے، وہاں میں آپ کو اتار لوں گا اور آپ میری فوج کے دستے سے دور اتریں، اس طرح آپ کو نکل جانے کا موقع مل جائے گا۔ لیکن فاطمہ کے لال نے حر کی یہ تجویز بھی یہ کہہ کر رد کر دی کہ حق و صداقت کی راہ سے جان بچا کر بھاگ جانا خاندانی نبوت کی توہین ہے۔ حر نا امید ہو کر چلا گیا تو مظلوم کربلا نے قافلے کو آگے چلنے کا حکم دیا، اور ابھی رات کا تھوڑا حصہ ہی گزرا تھا، ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نورانی قافلہ یہاں سے بھی روانہ ہو گیا۔ حر نے جان بوجھ کر اپنے دستے کو آہستہ آہستہ پیچھے چلنے کا حکم دیا تاکہ شبیر کو کسی طرح نکل جانے کا موقع مل جائے، یہاں تک کہ رات کے اندھیروں میں یہ قافلہ حر کی فوج کی نظروں سے اجھل ہو گیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو کچھ پتہ نہیں کہ کہاں جا رہے ہیں اور کس طرف جا رہے ہیں، یہاں تک کہ ساری رات چلتے رہے۔ صبح ہوئی تو امام عالی مقام کے گھوڑے نے ایک مقام پر اپنے قدم جما لیے۔ حضرت امام حسین نے گھوڑے کو آگے چلنے کی بہت کوشش کی، مگر اس نے ایک قدم بھی آگے نہ بڑھایا، اور پھر آپ نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ اس مقام کا نام کیا ہے؟ جواب ملا، کربلا۔ کربلا کا نام سن کر مظلوم کربلا نے قافلہ ٹھہرانے کا حکم دیا اور سواریوں سے اتر جانے کا ارشاد فرمایا، اور فرمایا کہ یہی ہماری منزل ہے اور یہی میری شہادت گاہ ہے، اور یہی وہ زمین ہے جو اہل بیت کے لہو سے سیراب ہوگی، یہی وہ خاک کربلا ہے جو اہل بیت کے خون سے رنگین ہوگی۔ اور پھر محرم الحرام 2 تاریخ 61 ہجری کو یہ نورانی گھرانہ اور اہل بیت اطہار کا یہ مقدس قافلہ کربلا کے خونی میدان میں نہر فرات کے کنارے خیمہ زن ہو گیا۔ مکۃ المکرمہ سے میدان کربلا تک حضرت امام حسین کا سفر اس طریقے سے طے ہوتا رہا۔ یہ بار انشاءاللہ عز و جل کل ہم حضرت صغرا رضی اللہ عنہا کے بارے میں بیان کریں گے، جو بیمار ہونے کی وجہ سے میدان کرب و بلا میں حاضر نہیں ہو پائیں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔